आदाब नाजरीन, मैं अजहर शमीम और आप देख रहे हैं डायमंड टीवी JNP। आज की गुफ्तगू में हमारे साथ हैं मशहूर व मारूफ अफसाना निगार, फिल्म स्क्रिप्ट राइटर जनाब इश्तियाक सईद साहब। आप एक स्टेज आर्टिस्ट भी हैं, ड्रामा राइटिंग से भी आपका ताल्लुक़ है और आपकी 8 से ज़्यादा किताबें शाया हो चुकी हैं। 6 साल से अदबी डायरी शाया कर रहे हैं और एक रिसाला अदब गांव के मुदीर आला हैं। आपका ताल्लुक़ महनाजपुर आज़मगढ़ से है। फ़िलहाल मुंबई में पिछले 50 साल से मुकीम हैं और आपकी जो भी अदबी एक्टिविटी है सब वहीं से चल रही है और मुख्तलिफ़ रसाइल में, मैगज़ीन्स में आपके तमाम अफसाने शाया होते रहे हैं और होते हैं। आजकल भी अफसाना निगारी से जुड़े हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अदबी रसाइल में भी आपके मज़ामीन शाया हो चुके हैं। तो आज हम गुफ्तगू करेंगे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के जो मशहूर और मारूफ अफसाने हैं, अफसाना निगारी के बारे में। जो रसाइल जैसे पहले निकलती थी 20वीं सदी, नया दौर और भी तमाम तरीके के रसाइल अफसाने से ताल्लुक़ से। तो आज उसकी क्या पोजीशन है, आज अफसाना निगारी किस मुकाम पर है, तो इन तमाम सवालात पर हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। तो जी फरमाएं आप। आदाब नाज़रीन, मैं इश्तियाक सईद आप लोगों के रूबरू हूँ और अफसाना जो मैंने लिखना शुरू किया है 1980 से। पहली बार मेरा अफसाना 1984 में दिल्ली से निकलने वाले एक रिसाला रोशन अदब में शाया हुआ जी। उसके बाद मुसलसल फिर मैं अफसाने लिखता रहा। खातून मशरिक में शाया होते रहे, रोशन अदब में शाया होते रहे और उसके बाद में फिर खातून मशरिक के अदारे से ही एक नया रिसाला शुरू हुआ, गुलाबी किरण। जी जी। उसमें भी मेरे अफसाने शाया होते रहे और वो सिलसिला चलता रहा। उसके बाद धीरे धीरे फिर अदबी रसाइल की तरफ बढ़ा। फिर बम्बई के शायर में मेरा अफसाना शाया हुआ तो वहाँ से मेरी शिनाख्त बनी। अच्छा। एक अफसाना मैंने गांव के पस मंज़र में लिखा था जी। उसका नाम था एक कफन और। जी। वो अफसाना मुंशी प्रेमचंद की कहानी कफन से मुतासिर होकर लिखा गया था। जी जी। तो जहाँ मुंशी प्रेमचंद ने कहानी को ख़त्म किया था तो उसमें हमने एक नया तजर्बा किया था। अच्छा। कि कहानी जहाँ से ख़त्म होती है उन्हीं किरदारों को लेकर मैंने उस कहानी को आगे बढ़ाने की कोशिश की थी। अच्छा। वो कहानी काफ़ी लोगों को पसंद आई, कुछ लोगों ने उस पर एतराज़ भी किया। अच्छा। लेकिन उर्दू टाइम्स के मुदीर जो अदबी सफ़ा देखते थे जी। मोहतरम साजिद रशीद, जी जी। उन तक जब वो कहानी पहुंची तो उन्होंने उस ज़माने में वो इतवार का सफ़ा जो होता था, इतवार के अखबार में पीछे का आखिरी सफ़ा होता था, वो बेहतरीन कहानी शाया करते थे। जो बड़े बड़े लिखने वाले अफसाना निगार थे उनकी कहानियाँ शाया होती थी। तो उसमें सबसे पहले उन्होंने जो शाया किया था वो मीम नाक को शाया किया था। अच्छा अच्छा। मीम नाक का अफसाना ज़रा एक तकिया देना। अच्छा। उसके बाद में फिर दूसरे जो बड़े अफसाना निगार थे बम्बई में, अनवर कमर, सलाम बिन रज़ाक, मुश्ताक मोमिन, इन लोगों को शाया करते रहे। मैंने तो उस वक्त नया जी लिख रहा था, अभी आगे बढ़ भी नहीं पाया था। मैं बस ऐसे ही जो घरेलू पर्चे निकलते थे, दोस्त अहबाब जो है वो शाया कर देते थे। अच्छा। तो वो कहानी जो है साजिद रशीद के यहाँ पहुंची। मेरे एक दोस्त थे, उनका नाम था अनवर मिर्ज़ा। वो साजिद रशीद के क्लास फेलो थे, बचपन के दोस्त थे वो। जी। तो बाद में ड्रामे की वजह से मेरी उनसे दोस्ती हो गई थी। तो उनको पता नहीं था कि मैं अफसाने भी लिखता हूँ। अच्छा। तो उन्होंने एक बार वो अफसाना देखा, वो मैं उसको फेयर कर रहा था बैठा। जी जी। तो उनकी अब वो आए तो अब उनसे मैं गुफ्तगू नहीं कर पा रहा था। तो उसको आखिरी मरहले में था, उस ज़माने में जेरोक्स भी नहीं आया वो। अच्छा।
تو افسانہ جو ہے فیر کر کے ہی کہیں بھیجا جاتا تھا، اس کو ہاتھ سے ہی لکھنا پڑتا تھا. جی. تو وہ دیکھے اور جیسے ہی میں نے لکھا بولے کیا یار کیا لکھ رہے ہو یہ. اچھا. تو وہ افسانہ لیا، انہوں نے پڑھنا شروع کیا اور پورا پڑھ گئے. ہوں. پڑھنے کے بعد انہوں نے اس کو اپنے تھیلے میں رکھ لیا. اچھا. میں نے کہا کہ بھائی یہ، بولے نہیں تم یار یہ بکواس لکھتے رہتے ہو، اس کو لے جا کر میں ورلی کے گٹر میں پھینکوں گا. اچھا. اور وہ ورلی کا گٹر بہت مشہور، اس زمانے میں سب سے بڑا گٹر جو سمندر میں ہوں. سے جا کے وہاں ملتا تھا، ورلی سی فیس پہ. جی جی. تو میں وہ گیا اور وہ لے کے واقعی چلے گئے. ہوں. تو وہ دن جو ہے وہ جمعرات کی رات تھی. جی. اگلے دن وہ آئے نہیں جمعہ کو. ہوں. اب میں پریشان، مجھے بھیجنا تھا اس کو 20ویں صدی میں. اچھا. تو میں بھیجتا رہتا تھا لیکن 20ویں صدی میں میرا افسانہ چھپا نہیں. اچھا. واپس آ جاتا تھا لیکن ہم ہوں. حوصلہ نہیں ہارے تھے، بھیجتے رہتے تھے. جو بھی نیا لکھتے تھے ہوں. تو پہلے 20ویں صدی میں بھیجتے تھے، اس کے بعد شمع میں وہاں سے واپس آ جاتا تھا، پھر کاٹ چھاٹ کرتے تھے. اچھا. تو 20ویں صدی سے جب واپس آتا تھا تو اس میں ایک خوبی یہ ہوتی تھی کہ وہ جہاں کچھ گڑبڑ ہے اس کو وہ نشاندہی نشاندہی کر دیتے تھے لال انک سے. تو اچھا. سمجھ میں آ جاتا تھا یہاں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے. ہوں. تو اس کی تشریح کرتے تھے یا کچھ نیا بدلتے تھے. اس کے بعد شمع میں بھیج دیتے تھے. اچھا. تو شمع سے پھر واپس آ جاتا تھا. اچھا. تو وہ لے کے چلے گئے. اب میں پریشان ہو رہا تھا کہ اب افسانہ لکھ لیا، اس کو بھیجا کیسے جائے. اور جمعہ کو آئے نہیں، انتظار کرتے کرتے پھر سنیچر کی رات میں وہ آئے اچھا. قریب 12 ساڑھے 12 بجے. ہوں. تو میں نے ان سے کہا ارے مرزا صاحب یا وہ افسانہ دے دو بھائی، وہ مجھے بھیجنا ہے 20ویں صدی میں. ہوں. یار فالتو افسانے لکھتے رہتے ہو، بکواس کری. اب اس کو پھینک دیا، وہ تم کو ملے گا نہیں. اچھا. ارے میں بھائی مذاق مت کرو، بڑی محنت سے لکھا ہم نے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پہلے چائے پلواؤ. تو ہماری دکان کے بغل میں ہی اچھا. ہوٹل تھی. تو میں نے کہا کہ بھائی چائے بول دیجئے آپ جا کے، ایک نہیں 2 پیجئے لیکن افسانہ دے دو. تو چائے پینے کے بعد میں انہوں نے تھیلے میں بڑے اسٹائل سے ہاتھ ڈالا اسے، یوں کھینچ کے اخبار نکالا. اچھا. دیکھا تو اردو ٹائمز. میں نے کہا اس کو جھٹک کرو، مطلب ہو سکتا ہے اس میں انہوں نے ڈال کے رکھا ہو. اچھا. اب نہیں ہوا. پھر بولے ابے کھولو تو اس کو. ہوں. کھولا، ایسے الٹ پلٹ کے دیکھا تو پیچھے پریم چند کی بڑی تصویر بنی ہوئی ہے اور ایک کفن اور اشتیاق سعید. اچھا. چونک وہ گیا. فیچر کی شکل میں شائع کیا انہوں نے. ہاں وہ اسی میں وہ سنڈے کا شائع ہوتا تھا نا، وہ سنڈے میگزین سنڈے میں. تو وہ سنیچر کو جب وہ پریس سے آ گیا تب وہ لے کر آئے. اچھا. تو رات میں 12 ساڑھے 12 بجے آ جاتا تھا چھپ کے. جی جی. تو صبح ڈسٹریبیوشن ہوتا تھا تو وہ اخبار لے کر آ گئے. وہ اب دیکھ کے تو میں تو پاگل ہو گیا، میری خوشی کی انتہا نہیں. ہوں. ہاں کہ یار یہ اس میں جو بڑے بڑے لوگ جو چھپے تھے اس میں نمبر میرا لگ گیا. ہوں. تو میں نے ان سے کہا یار مرزا صاحب یہ کیسے کمال کر دیا آپ نے. ہوں. تو بولے تم بیوقوف ہو، تم اپنے آپ کو ابھی تک سمجھ نہیں پائے. تو بہت زبردست افسانہ ہے. ہوں. اور تم نے اس کے اندر نئی اختراع پیدا کی کہ ایک کہانی کار، بڑا کہانی کار کی کہانی کو کیسے تم نے اس کو دوسرے انداز میں بنا اور وہ کیریکٹر کو انہی کیریکٹر سے. تو بولے میں پڑھنے کے بعد میں نے ساجد رشید کو دکھایا. جی. تو وہ پڑھ کے میرا منہ دیکھتے رہے. بولے کون ہے یہ؟ بولے بھائی کرلا میں میرا دوست ہے. اچھا. ہاں. تو انہوں نے پھٹ کر کے کاتبوں کو دے دیا. کتابت ہوتی تھی. بولے اس جی جی. کو کتابت کرو بھائی، یہ سنڈے میں جائے گا. تو وہ بھی خوش ہو گئے. وہ بول نہیں سکتے تھے نا کہ بھائی اس کو چھاپ دو. تو انہوں نے ان کو دکھایا اور وہ ہو گیا کام. اچھا. تو اس طریقے سے اردو ٹائمز میں میری کہانی چھپی. میرا حوصلہ بڑھ گیا. پھر ساجد رشید نے مجھے بلایا تو میں ڈرتا تھا ان کے سامنے جانے سے. تو 1-2 بار انہوں نے کہا کہ بھائی ساجد رشید بلا رہے. تو میں ان سے کہتا تھا کہ آپ لے کے چلو مجھے. اب وہ ہمارا ان کا ٹائم میچ نہیں ہوتا تھا. پھر وہ بولے کہ بھائی ایک دن ڈانٹنے لگے ان کو. بولے بھائی کیا میں بلا رہا ہوں تم بولتے نہیں ہو کیا ان کو. تو آئے. بولے بھائی دیکھو اب عزت سے تم چلے جاؤ یار، نہیں تو اب میری خبر لینے لگیں گے. جاؤ آفس میں مل لو. گیا میں بیٹھا رہا تو اپنے کیبن سے نکلے. اب میری ہمت ان کی کیبن میں جانے کی ہوتی نہیں تھی. باہر ہی بیٹھا رہا. وہ نکلے ادھر آئے. وہ کاتبوں کو کچھ ہدایت دیا. جب ٹرن ہوئے تو میں نے کہا السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم السلام بول کے وہ اندر چلے گئے.
پھر 10 منٹ کے بعد نکلے، پھر وہ بات کر کے جانے لگے. پھر میں نے سلام کیا، السلام علیکم، پھر وعلیکم السلام کیا، اور وہ اندر گئے. پھر پلٹ کے آئے. اچھا. آپ مجھ سے کچھ شاید کہنا چاہتے ہیں. میں نے کہا صاحب میں اشتیاق سعید. ہاں، پکڑ لیا، گلے سے لگایا اور مجھے لے کے گئے اپنے کیبن. ارے یار میں نے مرزا کو کئی بار کہا، وہ شاید تم کو بولتا نہیں تھا. ہاں، اور میں انتظار کرتا رہا. اچھا ہوا آ گئے تم. اور وہ کہانی یار بہت اچھی تھی، اور بہت ہی نیا اس میں ٹیکنیک آپ استعمال کیا. اور دوسری چیز، جو گاؤں کی کہانی کوئی نہیں لکھ رہا ہے، تو دوسری کوئی کہانی ہو تو مجھے دو. تو میں نے کہا ہاں ہے نا، دوسری کہانی بھی ہے. تو اس طریقے سے آپ کا ایک سلسلہ اس اخبار سے تو وہاں سے میں مطلب پڑھا. بڑا جو ہے، بڑا مجھے جو پلیٹ فارم ملا، بڑا میں سمجھتا ہوں کہ وہ اردو ٹائمز میرے لیے تھا. ہاں، انقلاب اردو اور اس کے بعد جو ہے وہ اس میں جو ہے، اب دوسرا جو تھا وہاں شاعر میں بھی چھپنا بہت کیڑی کھیر تھی ہم لوگوں کا. اس میں وہ بڑے بڑوں کو ریفیوز کر دیتے تھے. اس کے جو مدیر شاعر تھے، کیا یہ شاعر اخبار تھا یا نہیں، کوئی رسالہ تھا یہ. اور یہ اس کو سیماب اکبر آبادی نے شروع کیا. یہ 94 سال تک مسلسل نکلتا رہا. ابھی بند ہوا ان کے انتقال کے بعد. تو یہ اس زمانے میں اس کی بڑی دھوم تھی. اس میں چھپ جانے کا مطلب آپ مستند ہو گئے. یہ 20ویں صدی اور شمع سے بھی بڑا مشہور اور معروف اور افسانہ نگار. ہاں، کا اور ہی پورا افسانہ اس میں شائع پاکستان ہوتا تھا. کے اور ہندوستان کے تمام بڑے بڑے لوگ جو تھے نا وہی شائع ہوتے تھے. ہاں، تو وہ اس میں جو ہے، پھر اس کے بعد میں انہوں نے مجھ سے دوسرا افسانہ مانگا، تو میں نے لے جا کے دیا ان کو. تو انہوں نے رکھ دیا اس کو. بعد میں پھر میں سوچا کہ اب جیسے یہ لگ گیا، اگلے ہفتے پھر لگ جائے گا. دیکھا اگلے ہفتے آئی نہیں. اس کے بعد کے ہفتے میں بھی دیکھا نہیں ہے. تو پھر میں نے ان کو فون کیا، تو انہوں نے کہا کہ یار اشتیاق کو افسانے میں دم نہیں ہے، کوئی اور افسانہ دو. تو میں نے کہا ٹھیک ہے دیکھتا ہوں، اب دوسرا کچھ لکھوں گا تو آپ کو دوں گا میں. اب اس کے دوسرے دن جو ہے وہاں باندرا میں اختر الایمان پر ایک پروگرام تھا. وہاں لکی ہوٹل ہے بہت مشہور باندرا میں. تو وہاں میں گیا تو وہاں پہ مجھے مل گئے بڑے افسانہ نگار میم ناگ. وہ بھی اردو ٹائمز میں کام کرتے تھے، ان کے ساتھی ساجد رشید کے. تو وہ دیکھتے ہی، ارے اشتیاق تیرے کو یار وہ ساجد ڈھونڈ رہا تھا. وہ یار کیا افسانہ لکھا ہے تو، یار وہ بہت تعریف کر رہا ہے. بولا یار کیوں مذاق کر رہے ہو، تو بول دیے کہ بکواس افسانہ ہے. میں بولا ارے نہیں وہ بہت زبردست افسانہ. دیکھ ابھی تو یقین نہیں مان رہا نا، تو ابھی اب تھوڑی دیر میں آ رہا ہے وہ، ابھی دیکھو تیرے وہ بولے گا. وہ پروگرام ختم ہو گیا، ساجد صاحب مطلب آئے نہیں. پھر سب کھڑے رہ کے بات چیت کرتے رہتے ہیں. پروگرام کے بعد چائے پانی کا دور چلتا، تو اس دوران آ گئے وہ دیر سے. آئے تو پھر اب وہ مل ان سے گیا. میں تو دیکھا، ارے اشتیاق تم یار معاف کرنا، میں نے وہ افسانہ پڑھا نہیں تھا، اور ایسے ہی تم کو ٹالنے کے لیے بول دیا کہ اتنا دن ہو گیا تو تم بول دیا کہ بھائی وہ افسانہ ٹھیک نہیں. کیونکہ ہر آدمی جو ہے ہر تحریر اپنی اچھی نہیں لکھ سکتا. تو ایک اچھی تحریر ہو گئی تو دوسری نہیں ہوگی، اس لیے میں نے بول دیا. لیکن یہ تو اس سے بھی اچھی، یہ تم نے ایک زمانے کو بدلتے ہوئے دکھایا ہے. گاؤں کی کہانی، اس کہانی کا نام تھا ہل جوتا. ہل جوتا. جی. تو ہل جوتا جو ہے، تو وہ بولے کہ ٹھیک ہے تم کل آفس آؤ، یہ کہانی اخبار میں چھپ کے مر جائے گی، اس کو شاعر میں چھپنا چاہیے جو پوری دنیا میں جائے گی. اور شاعر واحد پرچہ تھا جو پوری دنیا میں، مطلب جو اردو کی نئی بستیاں تھیں اس میں بہت زیادہ جاتا تھا. ٹورنٹو امریکہ، ادھر لندن وغیرہ، پورا یہ گلف کا ایریا. تو میں نے کہا بھائی اس میں تو پھر، بولے نہیں میں خط لکھ کے دوں گا تم کو، تم لے جا کے دینا افتخار امام کو، ہو جائے گا. تو میں دوسرے دن پہنچ گیا پھٹ سے. انہوں نے خط بھی لکھا اور دیا. میں لے کے جا رہا تھا تو تھوڑی
देर के बाद देख रहा हूँ तो ये दौड़ते दौड़ते मेरे पीछे इश्तियाक इश्तियाक चिल्ला रहे हैं। अच्छा। अब पलट के देखा तो साजिद साहब दौड़े हुए चले आ रहे हैं। अरे मैं क्या हो गया, रुको रुको रुको। फिर मिला हाँ साजिद भाई क्या हुआ? बोले वो खत दो मुझे, वो मैं खुद लेके जाऊंगा। अफसाना भी दो। वो तुम साजिद वो इफ्तिखार इमाम जो है ना वो सिफारिश पसंद नहीं करता है, वो भड़क जाएगा, फाड़ के फेंक देगा, फिर कभी नहीं छापेगा। मुझे समझाना पड़ेगा उसको पहले जाके, तो वो काम मैं ही कर सकता हूँ। तो मैं फिर वही मायूस हो गया। मैं बोला अब ये हो चुकी छुट्टी, अब इनको न वक्त मिलेगा न जाएंगे, क्योंकि बहुत मसरूफ आदमी थे। लेकिन आइंदा शुमारा जब आया, वहाँ मकतबा जामिया पे हम लोग बैठते थे, चले जाते थे खरीद देखने के लिए। तो वहाँ जब मैंने वो शुमारा देखा शायर का, तो पहले फहरिस्त पे नज़र, तो उसमें तीसरे नंबर पे मेरा अफसाना था, हल जोता। तो बहुत ज़्यादा हो आपका गया। जो ये हल जोता करके आपने अफसाना लिखा, इसके किरदार जो हैं उनके क्या नाम? उसमें जो मेन किरदार है उसका नाम है बलिया। अच्छा, बलिया। हाँ, और वो जो है एक दलित है। अच्छा, दलित फैमिली से दलित फैमिली ताल्लुक से है, रखता जो है। हल अच्छा, जोतने वाले अच्छा। थे, जी, जी। जिनको हम लोग हलवाहा बोलते हैं। उस जमाने तो में वो तो हल जोत हाँ, तो वो जोतिहर जोतते सब थे। तो वो जी। लोग जो थे, तो उसमें कहानी का जो बदलाव ये है कि वो हल जोता जो है वो उसका बाप रहता है जोखू। अच्छा अच्छा। तो वो मैंने अपने आंखों से देखा था मेरे गांव में। तो एक ठाकुर जो है उसको आवाज देता है, खड़े रह के बस्ती से दूर उनकी तरफ मुंह करके, और उसको जब वो निकलता है तो देखता है तो दौड़ते हुए आता है। वो जैसे ही आता है उसको 2 थप्पड़ लगाता है। अच्छा। हाँ, तो उसको बोलता है, बोले कि इतना है, धूप सर पे चढ़ा आया और तुम अभी तक खेत में हल नहीं लेके गए। तो बोलता सब बाबू साहब आज भर जाए दो, बलिया की मतारी बीमार है। अच्छा। तो बोलता है कि बीमार है तो का अपन काम कर जाके, बीमार है ना, मरी तो नहीं ना। अच्छा। अब वो बेचारा जो है उसमें वो हो जाता है, ठाकुर साहब का हुक्म है। हाँ, अब जमाने वो में चारों डर और चारों दहशत लेके जाता है जी। और हल जोतता है, और वो उसमें फिर वो कहानी है, वो क्या क्या सोच रहा है। उसके बाद में धीरे धीरे जो है लोग शहर जाने लगते हैं। जमाना जब बदलता है तो उसमें सारे लोग चले जाते हैं। नाई जो मतलब गांव से दर्जी, कहार, बढ़ई, लोहार, ये सब खत्म होने लगते हैं। अभी ये लोग रह जाते हैं, ये लोग अपना खेत, और लोग अपना खेत बटाई पे देने लगते हैं। हल जोताई का जमाना खत्म हो जाता है। तो इनके जो खेत जो थे ठाकुर साहब के, वो परती पड़ जाते हैं, उस पर कोई हल चलाने वाला नहीं रहता है। तो सब अपना अपना देख रहे हैं। तो वो लड़का जो है तब तक बड़ा हो जाता है, बलिया जो वो उसका ठाकुर का जगपाल नाम होता है उसका। तो वो कुछ ठाकुर जमीन बेच के ट्रैक्टर ले लेता है। अच्छा। और ट्रैक्टर लेने के बाद में अपना खेत जोतने लगता है। तो उसकी खेती बहुत अच्छी होती है। तो लोग, गांव के दूसरे लोग भी जब देखते हैं तो उनको समझ में आता है कि यार ये तो फटाफट काम हो जा रहा है, खेत ट्रैक्टर से खेत जोता जा रहा है। तो वो लोग भी उसको पेशकश करते हैं कि भाई हमसे भी पैसा ले लिया करो, हमारा भी जोत दिया करो। तो उसको लगा रहे यार ये तो इनकम का जरिया बन गया। तो वो सबसे जोतने लगता है सबका। अब उसी में ये बलिया भी जो है अपना खेत जोतने के लिए उसको बयाना दे देता है। लेकिन जब उसका दिन मुकर्रर होता है, उस दिन वो किसी और के खेत में जो ज़्यादा पैसा देता है उसके यहाँ चला जाता है। इसका जोतता नहीं, इसको चमार समझ के, दलित समझ के। तो फिर वो तो इस तरह की कहानी है। तो मतलब वो ठाकुर जो है, जो पहले दलित हल जोताई करता था, अब वो ट्रैक्टर से ही सही अब ठाकुर जोत रहा है। तो ये कहानी। तो अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपके किन किन रसालों में अफसाने शाया हुए? मेरा जो है लगभग 160 अच्छा रसाइल में शाया हो चुके हैं, हिंद जिसमें पाकिस्तान बड़े दोनों, दोनों मिला के, और जिसमें से उसमें कुछ हिंदी खास भी। अच्छा
कम से कम 20 रसाइल जो हैं हिंदी के, हिंदी के। उसमें भी मैं, चूँकि मेरे कहानियाँ गांव की होती हैं तो उसमें आधे से ज़्यादा हिंदी के अल्फाज आते हैं, तो वो कहानी जो वैसे ही चलती। खाली लिपि तो चेंज उसमें कर से जो देने से कुछ चली खास जाती है। मशहूर और मारूफ अफसाने हैं उनके कुछ नाम आप जाहिर कर दें। जो है 5 अफसाने जो हैं, हाँ। अच्छा जी। वो ज़्यादा वो हैं जिसमें अपना खून, हल जोता, एक जी। कफन और बिजू का, हम्म। प्रकोप, अच्छा ये सब गांव के मसाइल पे लिखे गए अफसाने। नहीं, ये नहीं, हम ये जानना चाहते हैं जैसे एक दौर था कि 20वीं सदी और शायद शमा इस तरीके के रिसाले थे, तो आपने उसमें भी लिखा, उनका हाँ, तो अफसाने बाद में में अभी शाया हुआ 20वीं है। सदी में अभी मेरा अच्छा, अफसाना तो छपा है, तो नई आज बात। का जो रिसाले जो चल रहे हैं अफसाने के ताल्लुक से, उसमें आजकल कौन से रिसाले हैं मशहूर और मारूफ? अभी तो जिसमें सबसे बड़ा रिसाला आजकल है। आजकल चल रहा जी। है। अच्छा अच्छा। आजकल है एकेडमी का दूसरा ज़बान व अदब निकलता है, बिहार उर्दू अच्छा, एकेडमी बिहार का। उर्दू एकेडमी का। हाँ। तो इसमें फिलहाल फिर आप जी हाँ, अफसाने आ रहे हैं। अच्छा, तो हम ये जानना चाहेंगे कि अफसानों का जो मौजूदा दौर है, इसमें क्या मतलब माहौल है, क्या चल रहा है इस वक्त? तो चूँकि डिजिटल दौर आ गया है, अब ज़्यादातर जो नई नस्ल के लड़के हैं वो मोबाइल पर हैं, या हम देख रहे हैं कि उर्दू से जुड़े हुए बहुत से शायर हजरात भी जो हैं वो अपने कलाम को फेसबुक पे डाल रहे हैं या यूट्यूब पे चला रहे हैं इस तरीके से। तो इससे क्या आपकी जो अफसाने की रफ्तार है, इस पर क्या फ़र्क आया? नहीं, अफसाने पर तो बहुत बड़ा, क्योंकि इधर जो है कोरोना के बाद से ज़्यादातर अफसाना निगार जो है इस दुनिया से चले गए। अच्छा नई नस्ल अफसाने की तरफ आ नहीं रही है, जी जी। लोग शायरी की तरफ भाग रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे आसानियाँ हैं, वहाँ फट से उस्ताद मिल जाता है। अफसाने में कोई उस्ताद मिलता नहीं है, अच्छा क्योंकि ये टेबल वर्क है। शायरी जो होती है वो आदमी चलते फिरते भी कर लेता है, जी। और फट से किसी भी उस्ताद को दिखाया तो उसने एक आध मिसरा बदल दिया, शेर बदल दिया, हो गया, फिर वो कहीं ना कहीं भेज दिया। लेकिन अफसाना जो होता है ये पूरा मुकम्मल एक टेबल वर्क है। हाँ, उसमें खाका पहले से पहले बनाना बना पड़ता के फिर वो है, बैठ के किरदार वो- तय जी, करना पड़ता है, जी, फिर जी, उसको बुनता है आदमी जी, उस तो वो पस मेहनत मंजर तलब को, काम उसको है। देख के, जाहिर सी बात है। तो आजकल जो है नई नस्ल में अभी बम्बई में मेरे बाद में सिर्फ 2 लड़के आए हैं। अच्छा, कौन लोग हैं? एक जो है सिराज फारूकी है, अच्छा और दूसरा वसीम अकील शाह। अच्छा। तो ये सिराज फारूकी तो बहुत दिल जमई से लिख रहे हैं, उनकी 2 किताबें भी आ गई। अच्छा, ये नए दौर के जी हाँ। नौजवान अफसाना निगार हाँ। हैं। अच्छा लेकिन वो वसीम अकील शाह भी लिख रहे हैं, लेकिन अभी तक वो किताब उताब आई नहीं उनकी। अच्छा। वो मुसलसल इतना, मतलब मैं समझता हूँ कि इतना संजीदा नहीं है। तो आपके जो अफसानों का कलेक्शन किताब की शक्ल में शाया हुआ है, 2-4 किताबों का नाम आप मेरी हमारे 2 नाज़रीन के किताबें लिए आई हैं बताएं। अफसाने की। जी। एक जो है हल जोता, अच्छा, दूसरा हाजिर गायब। हल जोता और हाजिर गायब हाजिर गायब। और बता दो। अच्छा, तो उसमें और मतलब दूसरी, हाँ कई छोटे छोटे अफसाने हैं। हाँ हाँ, अफसाने फुल। किताबें भी आई। और जो हाँ, दूसरी तो और किताबें जो भी जो किताबें है, हैं क्योंकि दूसरे, मैं अभी अच्छा मज़ामीन की किताब है, रज़ाकारी है। अच्छा अच्छा। हाँ, और जो है किताब जो है साजिद रशीद पे हमने लिखी है। अच्छा हाँ, तो उम्र दराज मांग के लाए साजिद बेचार रशीद साहब का खाका, एक साजिद तरीके से रशीद खाका का निगारी है। खाका निगारी नहीं है, अच्छा, उनकी अच्छा। ज़िंदगी के बारे अच्छा, में। जिंदगी के हवाले के बारे में। हाँ। अच्छा तो जी, वो बायोग्राफी इस तरह समझिए। से है। और हिंदी में 2 किताबें हैं मेरी। हिंदी में एक कौन कौन सी है? कथा गाँव अच्छा, कथा गाँव और नाक पर बैठी बेटी। अच्छा, तो मौजूदा दौर में आप उर्दू का ड्रामा क्या? इनकलाब मुर्दाबाद। अच्छा, ड्रामा ये इनकलाब छपा है। मुर्दाबाद। हाँ। तो मौजूदा दौर में जो है अफसाना आप और उर्दू के ताल्लुक से क्या कहना चाहेंगे कि उर्दू का जो फ्यूचर है वो किधर जा रहा है? उर्दू का फ्यूचर ब्राइट है, ब्राइट है। बिल्कुल एकदम रोशन है। अच्छा ये बस सिर्फ बदल जाएगा,
کیونکہ ہم جو ہے اب تک جو مسلمانوں کی زبان کہی جاتی تھی، حالانکہ مسلمانوں کی زبان نہیں ہے، یہ ہندوستان کی زبان ہے، جی، لیکن اس کو کچھ فرقہ پرست طاقتوں نے مسلمانوں کی زبان اس سے بنا دیا، مسلمانوں سے جوڑ دیا اور جوڑ دیا نفرت اس کو. پھیلانے کا لیکن ایک وہ کیا. مسلمان جو ہے اس کو بالکل ایسے بھاگ رہا ہے اس سے جیسے کہ شجر ممنوعہ سمجھ رہا ہے. جی، لیکن اب ادھر دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ غیر مسلم لوگ جو ہے اس کی طرف لپک رہے ہیں اور وہ لوگ اس کو اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ان کے ہاتھ میں چلی جائے گی. ہم کو نہیں، اردو ادب اور ثقافت کے تعلق سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 7-8 سال سے ایک ویب سائٹ ہے ریختہ، جشن ریختہ. جی وہ سنجیو صراف صاحب جی. اس فیلڈ میں اچھا کام کر رہے ہیں. ابھی حال میں ان کا ایک 3 دن کا پروگرام کمپلیٹ ہوا ہے، جس میں خوبی یہ ہے کہ اردو کی جتنی بھی صنف ہے سبھی صنف پر ان کے یہاں پروگرام ہوتا ہے جی اور تمام مشہور اور معروف شخصیتیں آتی ہیں. اور اس میں ایک چیز اور بھی ہم نے غور کیا کہ اس میں مسلم سے زیادہ نان مسلمس جو یونیورسٹیز وغیرہ کے طلبہ ہیں، طالبات ہیں، وہ بڑی تعداد میں اس میں شامل ہو رہے ہیں اور ان کی ناظرین میں جو ہے تعداد ان کی اور دلچسپی قابل تعریف ہے. تو اس سے ہمیں یہ لگتا ہے کہ اردو تو بہرحال فروغ مل رہا ہے، چل رہا ہے. جہاں تک اسکرپٹ کی بات ہے، اردو لپی کی بات ہے، اب اس کے بارے میں آپ ہی بتا سکتے ہیں کہ اس کا کیا معاملہ ہے. نہیں وہ تو ایک افواہ اڑا رہا ہے نا، اسکرپٹ چینج ہو ہی نہیں سکتی اس کی. نہیں، ان لوگوں کا جو ایک جو RSS یا اس طریقے کے جو نہیں وہ چینج کر ہی نہیں سکتے نا، وہ لپی کے ان بغیر کا یہ جو رہتا ہے کہ وہ زور اس بات پہ دیتے ہیں کہ اردو کو بھی دیوناگری لپی میں لکھا جائے. کچھ نہیں، وہ جب ہو ہی نہیں سکتا نا، آپ کیسے لکھیں گے؟ آپ اردو کے بہت سارے الفاظ جو آپ دیوناگری میں لکھ ہی نہیں سکتے، آپ اس کو سمجھ ہی نہیں پائیں گے. ہمارے یہاں پہ جا کی آواز کے بہت سارے وہ ان کے یہاں تو ایک ہی ہے. تو اسی طرح ہندی بندی لگانے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، وہ سب خالی وہ ڈھکوسلا ہے ان کا. بندی لگانے سے کچھ نہیں، کوئی نہیں سمجھتا ہے وہ. تو اس لیے جو اور اس کو بڑے بڑے جو غیر مسلم بھی جو شعراء ہیں جو پہلے بھی رہے، وہ لوگ بھی اس کا وہ کر سکے کہ اس کی اسکرپٹ چینج نہیں کی جا سکتی. اس کی اسکرپٹ چینج کا مطلب اس کی روح ختم ہو جائے گی. اور وہ کچھ بھی ہو، یہ زبان زندہ رہنے والی بہت سخت جان زبان، یہ اپنا الگ علاقہ بنا لیتی ہے. آج پوری دنیا میں پھیل گئی، باہر لوگ پڑھ رہے ہیں، بڑے بڑے ادارے کھل گئے ہیں، وہاں مشاعرے ہو رہے ہیں، وہاں ثقافتی پروگرام ہو رہا ہے نا بھائی. ٹھیک ہے، یہاں آپ نہیں مانیں گے، دوسری جگہ پنپے گی. صحیح ہے. اس وقت اردو کا معاملہ یہ ہے کہ صرف ہندوستانی زبان نہیں بلکہ ایک بین الاقوامی زبان ہو گئی ہے. آج وہ انگریزی کے بعد میں دنیا کی عربی کے بعد مشہور یونیورسٹیز میں جو ملک اور غیر ملک ایک سبجیکٹ کے طور پر ہے، وہاں پر اس کے الگ سے اردو کا ایک ڈپارٹمنٹ چل رہا ہے، شعبہ چل رہا ہے، جس میں بڑے مشہور اور معروف ادیب اور شاعر پیدا ہو رہے ہیں. تو یہ کچھ میسج آج ہمارے ناظرین کو جو میسج یہ ہے کہ میں ادب سے جڑنا چاہیے ہر آدمی کو، وہ چاہے اردو کا آدمی ہو یا ہندی کا آدمی ہو یا اور زبان کا ہو. اگر وہ اپنے ادب سے نہیں جڑے گا تو وہ تہذیب سے جو ہے بیگانہ ہو جائے گا. ادب جو ہے ہم کو جینے کا شعور عطا کرتا ہے، سلیقہ بتاتا ہے، گفتگو کا انداز دیتا ہے. یہ موبائل سے نہیں ملنے والا ہے. موبائل سے تو ہم گمراہی کی طرف جا رہے ہیں. اسے ادب کو پڑھنا ضروری ہے. تو کتابیں پڑھنا زیادہ آپ کو کتابیں پڑھنا پڑے گا. کتاب مطالعہ جو ہے زیادہ بہت ضروری ہے. جی جی. اور اچھا، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کا تعلق فلم انڈسٹری سے بھی ہے، یعنی اس کے لیے آپ نے اسکرپٹ لکھی، تو اس پہ کیا کچھ خاص جو آپ نے لکھا اس کا ذکر کریں گے؟ میں نے بھوجپوری فلمیں لکھا ہے زیادہ. اچھا. جی ہاں. اور ہندی بھی 5-6 فلمیں ہندی لکھی. اچھا. لیکن ابھی دور بدل گیا تو میں نے خود اس سے کنارہ کش ہو گیا، کیونکہ اب ہم جس طرح کی فلمیں لکھنا چاہتے تھے تو وہ ٹائپ کی فلمیں نہیں بن رہی ہیں. ہم اپنا ایک میسج دینا چاہتے ہیں، تو میسج والی فلمیں جو ہے اب وہ لکھایا نہیں جا رہا ہے. اور دوسری چیز ہے، فلموں میں جو پروڈیوسر ہوتا ہے وہ اپنی کہانی لے کے آتا ہے. اچھا. اسی پہ چاہتا ہے کہ وہ اسی پر ہے کہ بھائی اس پہ کہانی آپ اس کو آپ بلڈ اپ کرو، لکھو. اب وہ نام اس کا جاتا ہے. جی. تو اس میں ایک شعبہ جو ہے کہانی کا ختم ہو گیا. اب اس میں اسکرین پلے
और डायलॉग्स, ये दो होता है। मारूफ थिएटर है वो पृथ्वी थिएटर। तो वो वहाँ तक हम लोग की रसाई हो नहीं सकती, अच्छा अच्छा। वो बड़े लोगों को ही देते हैं। हम्म। और उसमें शर्त है कि जिसने कम से कम 10 शो किया है इधर उधर, अच्छा, तो उन्हीं को मौका मिले। उन्हीं को फिर वो देखेंगे, आपकी रिहर्सल देखेंगे। तो वो शशि कपूर की बेटी जो है वो उसको संभाल जाता है। तो अब हम इस गुफ्तगू को यहीं ख़त्म करते हैं। जी। और अभी आप हमारे साथ थे इश्तियाक सईद साहब, मशहूर और मारूफ ड्रामा निगार, अफसाना निगार। तो नाजरीन, आपसे हम गुजारिश करेंगे और उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी यह गुफ्तगू पसंद आएगी। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको आगे बढ़ाने में, इसको नशर करने में, इसको शेयर करें, अपने हर ग्रुप में शेयर करें। और पहली बार अगर देख रहे हैं तो हमारे चैनल डायमंड टीवी JNP को लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। यही आपकी उर्दू की खिदमत होगी और उर्दू अदब को आगे बढ़ाने में आपका एक योगदान होगा। जी शुक्रिया।